काफ़ी हो चुका है। उस्ताद मोहतरम की गुफ्तगू कुछ ही देर बाद आप समाअत फरमाएंगे। बस मैं इश्तिहार के हवाले से थोड़ा सा तारुफ़ करवा के आपसे इजाज़त चाहूँगा। ये पहली तहफ़्फ़ुज़ अक़ीदा-ए ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस चक नंबर 390 WB में मुनाकिद की गई है। यहाँ ख़त्म नबूवत के इनकार करने वाले जो लोग रहते हैं, हम उन्हें सिद्क़ दिल से इस्लाम की दावत देते हैं। कादियानियत कोई मजहबी फ़िरक़ा नहीं है, ये अंग्रेज़ों का खुद काश्ता पौधा है। एक ऐसा शख्स जो शायद इंसान कहलाने का भी हकदार नहीं है, उसे बेवकूफ़ लोग नबी तक मानते हैं। शुरू में जब इसने लोगों में अपना तारुफ़ करवाया तो एक मुस्लिह के तौर पर इसने अपने आप को पेश किया। गिरगट की तरह रंग बदलता रहा। बराहीने अहमदिया के नाम से 50 जिल्दों पर मुश्तमिल किताब लिखने का वादा किया। 4 जिल्दों से आगे लिख न सका। लोगों से चंदा बटोरता रहा। लोगों ने मजबूर किया कि हज़रत आपने 50 जिल्दें लिखने का वादा किया था, ये तो 4 जिल्दें ही हुई हैं, तो 5वीं जिल्द लिखकर गुलाम अहमद कादियानी ने ये बात कही कि 50 और 5 में सिर्फ 0 का फ़र्क है। जो इस कदर कज़्ज़ाब इंसान हो कि 50 और 5 में वो कहता है ये 5 हो गई, इसे 50 ही समझो। कोई 50 लाख लेकर इनसे उधार और 0 ख़त्म करके कहे कि जी 0 का फ़र्क है, तो क्या ये तस्लीम कर लेंगे? इसी पर बस नहीं है, अल्लाह की तौहीन इस शख्स ने की, नबियों की तौहीन की। छोटे से किताबचे में लिखता है कि इब्ने मरियम के जिक्र को छोड़ो, उससे बेहतर गुलाम अहमद है। तमाम नबियों की ये तौहीन करने वाला। और मैं तो जिम्मेदारी के साथ ये बात कहता हूँ कि कोई बड़े से बड़ा गुनाह आप उठाएं जिसका इर्तिकाब इस शख्स ने न किया हो। अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले अपने किरदार को लोगों के सामने पेश किया था कि फ़क़द लबिस्तु फ़ीकुम उमरन मिन क़ब्लिही हल वजदतुमूनी सादिक़न औ काज़िबा। जाओ, मिर्ज़ाई ज़हर का प्याला तो पी लेंगे, कभी मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी की सीरत पर आपसे गुफ्तगू करने के लिए तैयार नहीं होंगे। कोई बड़े से बड़ा ऐब आप नाम लीजिए। लोगों की इज्जतों पर डाके तक इसने डाले हैं। और मैं ज़्यादा बात नहीं करना चाहता। सबसे पहले अल्हम्दुलिल्लाह इसका नातका बंद करने के लिए शेखुल इस्लाम मौलाना मोहम्मद हुसैन बटालवी रहमतुल्लाह अलैह ने पहला तारीख का पहला मुत्तफ़िक़ा फतवा तरतीब देकर उन्होंने शेखुल कुल सैयदना नज़ीर हुसैन मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में वो फतवा पेश किया। और फिर अपने खर्च से वो सारा मवाद जो उसके कुफ्र पर मुश्तमिल था, करिया करिया बस्ती बस्ती तमाम उलमा से तस्दीक करवा के ये पहला फतवा था जो मौलाना मोहम्मद हुसैन बटालवी रहमतुल्लाह अलैह ने उस पर कुफ्र का लगाया। और उसके बाद उनकी मसनद पर जानशीन शेखुल इस्लाम मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह अलैह हुए और सारी ज़िंदगी इन्हें नाकों चने चबाते रहे। और मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से गुफ्तगू का मौका नहीं है, फिर कभी करेंगे। आप अगर कादियानियत के हवाले से
بحث کرنا چاہتے ہیں، گفتگو کرنا چاہتے ہیں، مناظرہ کرنا چاہتے ہیں، مکالمہ کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے مطالعہ کیجئے۔ آج کی نوجوان نسل کو آگاہی نہیں ہے، اور ان کی چھوٹی چھوٹی باتوں میں اور ان کی میٹھی میٹھی باتوں میں کہتے ہیں جی ہم تو کچھ نہیں کہتے۔ آپ دیکھیے کہ مرزا غلام احمد قادیانی یہ بات لکھتا ہے کہ تمام مسلمان کنجریوں کی اولاد ہیں، تمام مسلمان کنجریوں کی اولاد ہیں۔ یہ نبی تو کجا کسی عام انسان کی زبان ہو سکتی، عام انسان کی زبان ہو سکتی ہے؟ اور پاکستان کا بدقسمتی سے پہلا جو وزیر خارجہ تھا، اس نے محمد علی جناح کا جنازہ نہیں پڑھا۔ ظفر اللہ نے کیا کہا تھا؟ استاد ظفر اللہ نے کہ میں جنازہ نہیں پڑھتا۔ سوال کیا صحافیوں نے، کہا مجھے غیر مسلم سٹیٹ کا مسلم فرد سمجھ لیں یا مسلم سٹیٹ کا غیر مسلم بندہ سمجھ لیں، میں جنازہ نہیں پڑھتا۔ یہ ایسے ہی نہیں، علماء نے قربانیاں دی ہیں، جیل کی کال کوٹڑیاں برداشت کی ہیں، اپنی پیٹھوں پر کوڑے کھائے ہیں، پھانسیوں سے جھولے ہیں، اپنا خون پیش کیا ہے، پھر جا کر انہیں پارلیمنٹ میں دلائل کے بعد، اتنی بحث کے بعد انہیں قادیانیوں کو کافر قرار دیا گیا ہے۔ انہیں پورا موقع دیا گیا تھا صفائی کا، دلائل کی روشنی میں ان کو کافر قرار دیا گیا ہے۔ اب اگر یہ اپنے آپ کو مسلمان کہلاتے ہیں تو یہ آئین کے بھی غدار ہیں اور آئین کی بھی خلاف ورزی کرتے ہیں اور اس فیصلے کو بھی تسلیم نہیں کرتے۔ تو اللہ کے فضل و کرم سے یہ اعزاز بھی اللہ تعالیٰ نے اہل حدیث فرزند کو عطا کیا ہے۔ گرداسپوری خاندان کے چشم و چراغ ڈاکٹر بہاؤالدین، جن کا اصلی نام ڈاکٹر سلیمان اظہر ہے، ڈاکٹر بہاؤالدین کے کلمی نام سے وہ معروف ہیں، انہوں نے اپنی جیب سے برطانیہ کے اندر بیٹھ کر 75 جلدیں ختم نبوت کے اوپر لکھی ہیں۔ 75 جلدیں، 1 سے لے کر 66 جلدوں تک یہ مسلسل پاکستان کے اندر، اور 73 74 75 یعنی 69 جلدیں 75 میں سے شائع ہو چکی ہیں۔ انہوں نے اپنے خرچ پر ان کو تباہ کروایا ہے۔ اگر آپ مناظر ہیں، آپ محقق ہیں، آپ ختم نبوت کے حوالے سے کوئی بھی کام کرنا چاہتے ہیں تو ڈاکٹر بہاؤالدین کا یہ علمی خزانہ آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ انہوں نے قلم بھی چلایا ہے، مال بھی خرچ کیا ہے، اور ان کے بیٹے سہیل گرداسپوری نے پاکستان میں جگہ جگہ جا کر لائبریریوں میں علماء کی خدمت میں اس کتاب کو پیش کیا ہے۔ تو یہ کتاب ہر لائبریری کی زینت ہونی چاہیے۔ اسی پر میں اکتفا کرتا ہوں۔ استاد محترم تشریف فرما ہے، اللہ مجھے اور آپ کو کتاب و سنت کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔